अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अनम रबानी और मैं हूं आपकी टीचर मुताला पाकिस्तान की जमात दहम के लिए। बच्चों, आज हमने पढ़ना है आपका टेस्ट पेपर नंबर 2, तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आपके इस पेपर के लिए आपका सिलेबस होगा बाब 8, 9 और 10। आपके पेपर पैटर्न के बारे में थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। आपके पेपर में 2 पार्ट्स होंगे, ऑब्जेक्टिव पार्ट और सब्जेक्टिव पार्ट। ऑब्जेक्टिव पार्ट में होंगे आपके पास 10 MCQs और उनको सॉल्व करने के लिए आपके पास हैं 15 मिनट्स। आपको एक बबल शीट दी जाएगी जो कि आपने बहुत ही केयरफुली फिल करनी है। अगर आप एक भी बबल गलत फिल करते हो तो आप उसको दोबारा ठीक नहीं कर पाओगे। फिर आ जाते हैं आपके सब्जेक्टिव पार्ट की तरफ। आपके सब्जेक्टिव पार्ट में आपके पास है क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5 एंड 6। क्वेश्चन नंबर 2 में आपके पास है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जिनमें से आपने कोई से 6 अटेम्प्ट करने हैं। फिर इसी तरह 3 में भी आपके पास है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जिनमें से आपने 6 बेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। देन कम्स 4, 5 एंड 6। ये तीनों लॉन्ग क्वेश्चंस हैं और इन तीनों में से आपने कोई से 2 लॉन्ग क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। हर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के 2 मार्क्स हैं और लॉन्ग क्वेश्चन के 8। तो आपने बहुत केयरफुली टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखते हुए इन क्वेश्चंस को आंसर करना है। तो चलिए अब आपका पेपर शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके MCQs की। मैं आपको राइट ऑप्शन बताती जाऊंगी। पाकिस्तान अपनी तवानाई की ज़्यादातर ज़रूरियात पूरी करता है मादनी तेल से। तवानाई मतलब एनर्जी और मादनी तेल मतलब पेट्रोलियम। गैस, तेल और कोयले की मदद से बनने वाली बिजली कहलाती है थर्मल बिजली। दुनिया की कुल आबादी है करीबन 7 अरब। आबादी की गुंजानियत से मुराद ये है कि 1 मुरब्बा किलोमीटर यानी कि स्क्वायर किलोमीटर के रकबे पर औसत कितने अफराद रहते हैं। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का इस वक्त बड़ा मुल्क है, 7वां। पाकिस्तान का तालीमी ढांचा कितने मराहिल पर मुश्तमिल है। मराहिल यानी कि उसके कितने स्टेप्स हैं। तो इसका जवाब है 3। किसी कौम की शनाख्त की जाती है सकाफत से। सकाफत का मतलब है कल्चर। शुरू में उर्दू को कहा जाता था हिंदवी। पंजाब में तहफ़्फ़ुज़ निस्वां एक्ट कब मंजूर किया गया? 24 फरवरी 2016। तहरीक पाकिस्तान के दौरान कायद-ए-आज़म के साथ अनथक मेहनत की उनकी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने। तो अब हम बात कर लेते हैं आपके सब्जेक्टिव पार्ट की। बच्चों, आपके सब्जेक्टिव पार्ट में आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, और आपने कोई से बेस्ट 6 अटेम्प्ट करने हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपने वही बेस्ट 6 अटेम्प्ट करने हैं जो आपको अच्छे तरीके से आते हैं, जिनके बारे में आप कॉन्फिडेंट हो कि उनका जवाब आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है। पाकिस्तान के ज़र्ई मसाइल को हल करने के लिए 3 तजवीज़ पेश करें। ज़र्ई मतलब एग्रीकल्चरल प्रॉब्लम्स। काश्तकारों को बिला सूद कर्जे दिए जाएं और कर्ज़ों के इस्तेमाल की निगरानी भी की जाए। निगरानी का मतलब होता है हिफाजत करना। फसलों को पानी फराहमी के लिए ज़र्राए आबपाशी को बेहतर बनाया जाए। ज़र्राए आबपाशी यानी कि आपका जो इरिगेशन सिस्टम है उसको बेहतर बनाया जाए। ज़र्राई अजनास को मंडियों तक पहुंचाने के लिए ज़र्राए नकलो हमल को तरक्की दी जाए। ज़र्राए नकलो हमल मतलब कन्वेंस, ट्रांसपोर्टेशन। घरेलू सनत से क्या मुराद है? घरेलू सनत हम कहते हैं कॉटेज इंडस्ट्री को। वो सनत या पैदावारी अमल जो घरों पर छोटे पैमाने पर सरअंजाम दिया जाता है, घरेलू सनत के ज़ुमरे में आता है। घरेलू सनतों में ज़्यादातर हमारे मुल्क के कारीगर पुरानी वज़ा के सीधे सादे औजार यानी कि वेपन्स और रिवायती तौर तरीके इस्तेमाल करते हैं। इन सनतों में मकामी खाम माल इस्तेमाल होता है, यानी कि जो लोकल रॉ मटेरियल होता है वो ज़्यादातर कॉटेज इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। पाकिस्तान की बरामद में घरेलू सनतों में बनी हुई अशिया का 30% हिस्सा है।
گھریلو صنعتوں میں 4 مشہور صنعتیں درج ذیل ہیں: چمڑے کا سامان بنانا، مٹی کے برتن بنانا، ہاتھ سے بنے ہوئے قالینوں اور چٹائیوں کا کام، کپڑے پر کشیدہ کاری کا کام وغیرہ۔ کشیدہ کاری مطلب ایمبرائڈری۔ شمسی توانائی سے کیا مراد ہے، وضاحت کریں۔ شمسی توانائی از سولر انرجی۔ سورج سے حاصل ہونے والی توانائی کو شمسی توانائی کہتے ہیں اور اسے بجلی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دیہی اور شہری آبادی کی تقسیم سے کیا مراد ہے؟ دیہی اور شہری آبادی کی تقسیم سے مراد ہے کہ دیہات میں کتنے لوگ رہتے ہیں اور شہری آبادی کتنی ہے۔ 2018-19 کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان کی کل آبادی 212.82 ملین افراد ہیں، جس میں سے پاکستان کے شہری علاقوں میں 72.50 ملین افراد آباد ہیں، جبکہ باقی افراد 135.42 ملین دیہاتی علاقوں میں آباد ہیں۔ دیہاتی علاقے مطلب آپ کے جو ولیج ایریاز ہیں۔ پاکستان کے اہم کھیل کون سے ہیں؟ پاکستان کے اہم کھیل کرکٹ، ہاکی، اسکواش، پولو، کبڈی، کشتیاں، نیزہ بازی اور گھوڑ سواری یکساں طور پر مقبول ہیں۔ یکساں مطلب ایکولی فیمس ہیں۔ مردم شماری سے کیا مراد ہے؟ مردم شماری ہم کہتے ہیں سینسس کو۔ کامیاب منصوبہ بندی کے لیے آبادی کے کوائف مثلاً کل آبادی اور اس کی علاقائی تقسیم، شہری اور دیہاتی آبادی کا تناسب، فی مربع کلومیٹر آبادی، تعلیمی قابلیت اور لوگوں کے اہم پیشے وغیرہ کے متعلق معلومات کو جاننے کا عمل مردم شماری کہلاتا ہے۔ کن وجوہات کی بنا پر دیہات میں رہنے والے لوگ شہروں کا رخ کرتے ہیں؟ لوگ نہ صرف بہتر تعلیمی، طبی اور روزگار کی سہولتوں کے لیے شہروں کا رخ کرتے ہیں، بلکہ اپنا معیار زندگی بہتر کرنے کے لیے بھی شہروں کی طرف نقل مکانی کو ترجیح دیتے ہیں۔ دیہاتوں میں زندگی کی جدید سہولتوں جیسے پانی، بجلی، اسکولوں، کالجوں، ہسپتالوں اور تجارتی مراکز کا فقدان ہوتا ہے۔ فقدان ہم کہتے ہیں کسی چیز کی کمی ہونا۔ صنف کی تعریف بیان کریں۔ صنف از جینڈر۔ صنف سے مراد عورت اور مرد کے وہ کردار ہیں جن کا تعین معاشرہ کرتا ہے، جس کی بنیاد پر لوگوں کے تصورات بنتے ہیں۔ تصورات از پرسیپشنز، کہ مرد اور عورت کیا کچھ کر سکتے ہیں اور کیا نہیں، اور کن وسائل تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ رسائی ہم کہتے ہیں پہنچ کو۔ صنفی کردار سازی سے کیا مراد ہے؟ صنفی کردار سازی سے مراد وہ معاشرتی عمل ہے جس کے ذریعے مرد اور عورت کو مخصوص معاشرتی کردار نبھانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ مثلاً لڑکے کو بیٹ یا ہاکی دو، لڑکی کو گڑیا، لڑکا باہر کے کام کرے، لڑکی گھرداری کرے وغیرہ۔ تاہم بات یہ ہے کہ کردار سازی کے اس عمل میں لڑکوں اور لڑکیوں کو یکساں مواقع فراہم کیے جانے چاہیے۔ یکساں کا مطلب ہوتا ہے ایکول۔ اب ہم آ جاتے ہیں کوسچن نمبر 3 کی طرف، جس میں again we have got 9 short question answers and we have to attempt best 6 short question answers۔ چھوٹی صنعت کو عموماً کیا مشکلات درپیش ہوتی ہیں؟ آج کے جدید دور میں چھوٹی صنعت کو منڈیوں کی سہولیات مشکل سے ملتی ہیں۔ ان کا مقابلہ بڑی صنعتوں سے ہوتا ہے جو زیادہ اچھا مال بیچتی ہیں۔ اس مقابلے میں چھوٹی صنعت کو نقصان ہوتا ہے اور پیداواری لاگت بھی زیادہ آتی ہے، یعنی کہ ان کو چیزیں بنانے پر جو پیسے پڑتے ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں جبکہ آمدن کم ہوتی ہے۔ توانائی کے بحران کا زیادہ اثر بھی چھوٹی صنعتوں پر پڑتا ہے۔ پاکستان میں غربت کے اسباب تحریر کریں۔ غربت مطلب پاورٹی۔ پاکستان کی آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے، اس کے مقابلے میں پیداواری وسائل میں اضافہ سست رفتاری سے یا بالکل کم ہو رہا ہے، یعنی کہ آپ کے جو ریسورسز ہیں وہ اس تیزی سے نہیں بڑھ رہے جس تیزی سے آپ کی پاپولیشن بڑھ رہی ہے۔ افراط زر کی شرح زیادہ ہے۔ توانائی کے بحران کی وجہ سے روزگار کے مواقع کم ملتے ہیں۔ ناخواندگی یعنی کہ illiteracy اور ٹیکنیکل تعلیم کے کم ہونے سے بھی ہمارا ملک غربت کا شکار ہے۔ ٹیکنیکل تعلیم یعنی کہ آپ کے جو ادروائز سکلز ہوتے ہیں
جو آپ کو کہیں نہ کہیں کام آ جاتے ہیں اگر آپ کی ایجوکیشن کمپلیٹ نہیں ہے۔ پاکستان میں معاشی ترقی کی رفتار سست ہے اور تجارتی سرگرمیاں بھی محدود ہیں۔ تجارتی سرگرمیاں یعنی کہ جو آپ کی ٹریڈ ایکٹیویٹیز ہیں۔ ملکی حالات کی وجہ سے اندرونی اور بیرونی سرمایہ کاری کے مواقع کم ہیں۔ سرمایہ کاری از انویسٹمنٹ۔ صنفی لحاظ سے آبادی کی تقسیم سے کیا مراد ہے؟ صنفی لحاظ سے تقسیم سے مراد عورت اور مرد کی بنیاد پر آبادی کی تقسیم ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں جینڈر وائز ڈسٹریبیوشن آف پاپولیشن۔ 2018-19 کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں کل آبادی کا قریباً 51% مرد حضرات ہیں، جبکہ خواتین کی تعداد قریباً 49% ہے۔ پاکستان میں رائج معاشرتی قدریں بیان کریں۔ پاکستان کے تمام علاقوں اور صوبوں میں اعلیٰ اور منفرد کا مطلب ہوتا ہے ڈیفرنٹ معاشرتی قدریں پائی جاتی ہیں۔ بزرگوں کا احترام اور چھوٹوں سے محبت کی جاتی ہے اور خواتین کو احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ لوگ ایک دوسروں کے دکھوں اور خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ پاکستان کے 5 اہم معاشرتی مسائل تحریر کریں۔ اہم معاشرتی مسائل درج ذیل ہیں۔ پاکستان کی تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کے فی کس آمدنی پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ منفی اثرات مطلب نیگیٹو افیکٹس۔ فی کس آمدنی یعنی کہ پر پرسن جو انکم ہے کم ہونے کی وجہ سے بچت کے مواقع کم ہو رہے ہیں اور معیار زندگی بھی گر رہا ہے۔ پاکستان میں صحت و صفائی کی بہتر صورتحال کی وجہ سے مختلف بیماریوں سے ہر سال کئی قیمتی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں۔ ناخواندگی یعنی کہ الٹریسی اور جہالت بھی پاکستان کا ایک اہم معاشرتی مسئلہ ہے۔ پاکستان کی کمزور معیشت کے باعث لوگوں کا بے روزگار ہونا بھی ایک معاشرتی مسئلہ ہے۔ بے روزگاری از ان امپلائمنٹ۔ قائد اعظم نے اقلیتوں کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ اقلیتیں مائنورٹیز۔ 11 اگست 1947 کو قائد اعظم نے اقلیتوں کے مقام کے حوالے سے تقریر کرتے ہوئے فرمایا، ہند کی تقسیم کے بعد ایک مملکت یا دوسری مملکت میں اقلیتوں کا وجود ناگزیر ہے۔ آپ میں سے ہر شخص، خواہ وہ اس ملک کا پہلا شہری ہے یا دوسرا یا آخری، سب کے حقوق و مراعات اور فرائض بنیادی ہیں، یعنی آپ کے جو رائٹس ہیں اور آپ کی جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ ایکول ہیں، قطع نظر اس کے کہ کس کا کس فرقے سے تعلق ہے اور ماضی میں اس کے آپ کے ساتھ کس قسم کے تعلقات تھے اور اس کا رنگ و نسل یا عقیدہ کیا ہے، تو آپ اس قدر ترقی کریں گے جس کی کوئی انتہا نہ ہوگی۔ اس مملکت پاکستان میں آپ آزاد ہیں۔ اپنے مندروں میں جائیں، اپنی مساجد میں جائیں یا کسی اور عبادت گاہ میں، آپ کا کسی مذہب، ذات پات یا عقیدے سے تعلق ہو، کاروبار مملکت کا اس سے کوئی واسطہ نہیں۔ صنفی کردار سازی کے ادارے کون کون سے ہیں؟ والدین، گھر، معاشرہ، اسکول یا تعلیمی ادارے، ذرائع کام کی جگہ، ریاستی، حکومتی، سیاسی اور مذہبی ادارے صنفی کردار سازی کے اداروں کے طور پر کام کرتے ہیں، یعنی کہ آپ کی جینڈر بلڈنگ یا کریکٹر بلڈنگ کے لیے جو انسٹیٹیوشنز کام کرتے ہیں ان کے بارے میں پوچھا گیا ہے۔ طلاق اور خلا کسے کہتے ہیں؟ طلاق سے مراد ہے ازدواجی رشتے کا ختم ہو جانا۔ اگر شوہر کو بیوی سے اختلافات ہوں اور دونوں کا کسی صورت میں اکٹھے رہنا ممکن نہ ہو سکے تو مرد آخری چارہ کے طور پر بیوی کو طلاق دے سکتا ہے۔ خلا، اسلام میں عورت کو خلا کا حق حاصل ہے۔ خلا سے مراد مرد کے ساتھ بیوی کا گزارا کسی بھی وجہ سے مشکل ہو رہا ہو تو بیوی اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے عدالت سے رجوع کر سکتی ہے اور خلا لے سکتی ہے۔ یہ حق اسلام سے پہلے عورت کو حاصل نہ تھا، جس کی وجہ سے خواتین کو ظلم و ستم کا نشانہ بھی بنایا جاتا تھا۔ تحفظ نسواں ایکٹ کے تحت خواتین کے تحفظ کے لیے کیے گئے کوئی سے 4 اقدامات تحریر کریں، یعنی کہ پروٹیکشن آف وومن رائٹس۔ اس ایکٹ کے ذریعے خواتین کے تحفظ کے لیے کئی اقدامات کیے گئے، جیسا کہ متاثرہ خواتین کے لیے یونیورسل ٹول فری نمبر 1043 کا اجرا،
तमाम अजला में इंसदाद तशद्दुद मरकज़ बराए ख़वातीन और दारुल अमान मराकिज़ का क़याम। इंसदाद तशद्दुद मरकज़ बराए ख़वातीन में वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर और ज़रूरी अमले की तैनाती जो फ़रीक़ैन के दरमियान सालसी करके सुलह वगैरह करवाएगा। उर्दू ज़बान में इश्तिहारात के ज़रिए ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के एक्ट और तहफ़्फ़ुज़ के निज़ाम के मुतल्लिक़ लोगों को आगाही देने का इंतज़ाम। अब हम आ जाते हैं आपके लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ, और लॉन्ग क्वेश्चंस में मैं आपकी हेडिंग्स मेंशन करूंगी। आपने हर हेडिंग के नीचे 4 to 5 लाइंस लिखनी है। दैट वुड बी इनफ फॉर गेटिंग गुड मार्क्स। प्लीज़ डोंट राइट इररेलेवेंट थिंग्स। जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उसको नहीं लिखना, चीज़ों को रिपीट कर करके नहीं लिखना, क्योंकि ये चीज़ आपके एग्जामिनर को इरिटेट करेगी और वो आपको मार्क्स नहीं देंगे। इसके अलावा आपने पेपर प्रेजेंटेशन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। कोशिश कीजिएगा कि आप हेडिंग्स मार्कर से दें, मार्जिन लाइंस ड्रॉ करें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा अच्छा पेपर अटेम्प्ट करेंगे, नीटली अटेम्प्ट करेंगे, उतनी ज़्यादा आसानी होगी आपके एग्जामिनर के लिए, और जितनी ज़्यादा आसानी होगी एग्जामिनर के लिए उतने ही ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 4, तरक्की के लिए तवानाई के वसाइल की अहमियत बयान करें। इसमें सबसे पहले आप थोड़ा सा तारुफ लिखेंगे, जैसा कि तरक्की से मुराद मुल्क की मईशत के तमाम शोबों का बेहतरी की तरफ गामजन होना है, जिसके नतीजे में उस मुल्क के शहरियों का मेयार ज़िंदगी बुलंद होता है और माशरे की हालत और इक़दार भी मुस्तहकम होते हैं। किसी मुल्क की मजमूई तरक्की में इसकी मईशत की तरक्की को बुनियादी हैसियत हासिल है, और मईशत की तरक्की और मजमूई तरक्की में तवानाई के वसाइल को रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। रीढ़ की हड्डी मतलब बैकबोन। उसके बाद आपकी हेडिंग आ जाएगी ज़र्राए तवानाई, सन्नत में इस्तेमाल, ज़रात में तरक्की, ज़रात इज़ एग्रीकल्चर, माशी तरक्की में इजाफा, ज़र्राए आमदो रफ्त की तरक्की, ज़र्राए आमदो रफ्त मतलब ट्रांसपोर्टेशन, कन्वेंस, तिजारत की तरक्की, तिजारत इज़ ट्रेड, बुलंद मेयारे ज़िंदगी, रोज़गार में इजाफा, रोज़गार इज़ एम्प्लॉयमेंट, सेहत और इलाज की सहूलतों में इजाफा, दिफाई अहमियत, तामीरात में मदद, और सबसे एंड पर आ जाएगा हासिल कलाम। दर्ज बाला तमाम तर बहस से हम ये नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं कि तमाम ज़राए तवानाई आज के जदीद दौर के इंसान के लिए हर शोबे में बहुत ज़्यादा अहम है। जदीद दौर मशीनों का दौर है और जदीद मशीनें काम के लिए तवानाई के वसाइल की मरहूने मिन्नत हैं। अब हम आ जाते हैं सवाल नंबर 5 की तरफ। पाकिस्तान के तालीमी ढांचे की वजाहत करें, यानी कि आपने लिखना है अपने एजुकेशनल सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले लाइक अदर लॉन्ग क्वेश्चंस आप थोड़ा सा इंट्रो दोगे, उसके बाद पाकिस्तान के तालीमी ढांचे के मराहिल। अब इसके 3 मराहिल हैं, प्रेप और प्राइमरी तालीम, मिडिल सानवी और आला सानवी तालीम, और यूनिवर्सिटी की तालीम। तो सबसे पहले फिर आपकी हेडिंग आ जाएगी प्रेप तालीम, और उसके बाद इम्तिहानात का इनेकाद, फिर प्राइमरी तालीम और इम्तिहानात का इनेकाद, फिर मिडिल तालीम और उसके बाद इम्तिहानात, सानवी तालीम, इम्तिहानात का इनेकाद, आला सानवी तालीम, अगेन एग्ज़ाम्स यानी कि इम्तिहानात, यूनिवर्सिटी की तालीम, एंड लाइक प्रीवियस हेडिंग्स यहाँ पर भी आप मेंशन करोगे एग्ज़ाम्स के बारे में। और फिर आ जाएगा आपका हासिल कलाम, यानी कि आपके एजुकेशनल सिस्टम के जितने भी स्टेजेस हैं और हर स्टेज के बाद जो एग्ज़ाम्स होने हैं आपने वो सब मेंशन करना है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। ज़िलई कमेटी तहफ़्फ़ुज़ निस्वां के अफ़ाल बयान करें। तो इसके जवाब में सबसे पहले आप लिखोगे तशद्दुद के बारे में, फिर निस्वानी तशद्दुद, पाकिस्तान में निस्वानी तशद्दुद, इंसदाद तशद्दुद मरकज़ बराए ख़वातीन, देन तहफ़्फ़ुज़ निस्वां ज़िलई कमेटी के अफ़ाल यानी कि फंक्शंस ऑफ डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन कमेटी। उसके बाद आपने लिखना है कि ये कमेटी क्या क्या काम करती है। तो इसके कुछ पॉइंट्स हैं, जैसा कि बेहतरी के इक़दामात, महकमों के दरमियान राब्ता, सालसी किरदार, तिब्बी मुआयना, मसाइल का मुमकिना हल तलाश करना, और सबसे एंड पे आ जाएगा कंक्लूजन यानी कि हासिल कलाम, जो कि है
خواتین کو تشدد سے بچانے کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات قابل تحسین ہیں۔ وفاقی حکومت کو چاہیے، یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے کہ حکومت پنجاب کی طرح ایسے قوانین پورے ملک میں نافذ کرے تاکہ ملکی سطح پر خواتین پر ہونے والے تشدد کو روکا جا سکے۔ تو بچوں یہاں پہ آپ کا ٹیسٹ پیپر نمبر 2 بھی ختم ہوتا ہے۔ اس کو اچھے سے میچ کر لیجیے گا۔ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ کے اچھے مارکس آئیں گے۔ بیسٹ آف لک۔ اللہ حافظ۔